जी, उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। जैसा कि आपको मालूम है कि पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब बार-बार ये कहते हैं कि अफ़गान मसले का फ़ौजी हल नहीं है। वो ये बात क्यों करते हैं? अमेरिका ने फ़ौजी हल निकालने के लिए और नेटो ने फ़ौजी हल निकालने के लिए अफ़गानिस्तान के अंदर क्या कुछ किया, वो तफ़सीलात आज मैं आपके साथ शेयर करूँगा कि कितने बम फेंके गए अफ़गानिस्तान में, तालिबान के ऊपर कितनी बमबारी की गई 2 सालों में, गुज़िश्ता 2 सालों में, 2018, 2019 में, 2020 से पहले कितने ज्यादा उनके ऊपर बम फेंके गए ताकि उनको खत्म किया जा सके और इसका कोई फाइनल फौजी हल निकाला जा सके, लेकिन फिर भी कोई फौजी हल नहीं दिखना सामने नहीं आया। तो ये तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि क्यों वज़ीर आज़म इमरान खान साहब बार बार अमरीकी सदर को भी ये बताते हैं, उसके साथ साथ वो अशरफ गनी साहब को भी ये बताते हैं कि जी वहां पे बातचीत से तालिबान को भी पाकिस्तान की तरफ से यही पैगाम दिया जाता है, पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से, हुकूमत की जानिब से, कि इस मसले का कोई फौजी हल नहीं है। अगर इस मसले को हल करना है तो वो मुज़ाकरात के जरिए ही ये मसला हल हो सकता है। अब मैं आपके साथ थोड़ी सी तफसीलात शेयर करूंगा कि फौजी हल निकालने के लिए अमेरिका ने क्या कुछ किया। ये जो है ना, सामने आप डेटा देख रहे हैं, ये डेटा है अमेरिका की जो सेंट्रल कमांड है यूएस एयरफोर्स की, ये उसका अपना डेटा है। इस डेटा को अगर आप देखें तो मैं आपको दिखाऊं कि आप 2019 से शुरू करते हैं, इसलिए कि अभी तालिबान आपको पता है कि किस पोजीशन में है और गुज़िश्ता 2-3 बरसों के दौरान उनके खिलाफ क्या कुछ कार्रवाई नहीं होती रही। उससे आपको अंदाजा होगा कि इस मसले का फौजी हल क्यों नहीं निकल सकता। अगर आप ये देखें, पहले मैं आपको ये बताता हूं सिर्फ कि जो सोटीज की गई है ना, उनकी एयरफोर्स के जो तैयारों ने मिशन किए हैं, और वो मिशन जिसमें हर मिशन में कम से कम एक बम जरूर मारा गया है तालिबान के ऊपर, तालिबान को निशाना बनाया गया है अफगानिस्तान के अंदर। वो अगर आप ये देखें कि 2019 के अंदर, मैं नीचे से शुरू कर रहा हूं, इस आपने अगर आप देख सकें स्क्रीन पे, अगर आप राइट हैंड साइड पे देख सकें, 2019 पे 2,434 से ज्यादा ऐसे मिशन किए गए। 2018 में 900 से ज्यादा ऐसे मिशन किए गए, फजाई मिशन जिनमें बमबारी की गई। उसके अलावा 2017 में 1200 से ज्यादा, इसी तरह 2016 में 600 से ज्यादा, करते करते आप पीछे चले जाएं तो 2013 में जो सबसे पहली फिगर है कि वो 1400 से ज्यादा इस तरह के मिशन किए गए जिनमें फजाई हमले किए गए, बमबारी की गई, कम से कम एक बम या एक मिसाइल फेंका गया तालिबान के ऊपर अफगानिस्तान के अंदर, अफगान हुकूमत के मुखालफिन के ऊपर। अब अगर आप सामने ये जो फिगर है, दूसरा जो बड़ी चार्ट है लेफ्ट हैंड साइड के ऊपर, जिस पे लिखा हुआ है नंबर ऑफ वेपन्स रिलीज्ड, ठीक है कि नहीं, ये जो बड़े बम हैं जो मारे गए हैं, इसमें सबसे नीचे पे आ जाए अगर, तो ये 2019 का डेटा मैं सबसे पहले आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। 2019 में जनाब 7,000, जी हाँ जी, 7,423 बम जहाजों के जरिए बमबारी की गई। आजकल वो कहते हैं ना कि जी पाकिस्तान एयरफोर्स ने रोक दिया, अफगान एयरफोर्स को बमबारी नहीं करने दी गई, तो इस वजह से मसला खराब हो रहा है। तो मैं थोड़ा सा आपको कॉन्टेक्स्ट बताना चाह रहा हूं कि वहां पे किस बड़े पैमाने पे क्या कुछ नहीं होता रहा, लेकिन उसके बावजूद फौजी हल नहीं निकला। और ये यूएस एयरफोर्स का की सेंट्रल कमांड का अपना डेटा है, मैंने उनकी वेबसाइट से लिया है, डी क्लासिफाइड डेटा है, और ये वो चीजें हैं जो यूएस ने खुद रिलीज की। जिस तरह मैं आपको बता रहा था कि 2019 के अंदर 7,423 बम फेंके गए तालिबान के ऊपर, ये बमबारी, फजाई बमबारी की गई। 2018 के अंदर जनाब 7,362, 7,362। अगर आप इसी तरह मुख्तलिफ महीनों में देख लें तो इन दोनों सालों में किसी महीने में 900 बम फेंके हैं, किसी में 700, किसी में 600। इसी तरह आप पीछे जाते रहे 2013 तक अगर आप चले जाएं तो 2013 के अंदर भी तकरीबन 3,000 जो है ना, 2,758 2758 जो फेंके गए। इसी तरह अगर आप 2010 में चले जाएं तो इससे भी ज्यादा फेंके गए थे। तो ये वो कार्रवाइयां हैं जो 2018 और 19 के दौरान होती रही, ये पिछले 2 सालों के अंदर के इतने एक साल के अंदर 7-7 हजार दफा बड़े बड़े बम, बड़े बड़े मिसाइल अमेरिका की जानिब से फेंके गए अफगानिस्तान के अंदर। लेकिन उसका क्या नतीजा निकला? कोई फौजी हल नहीं निकला। तो यही चीज पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर बार बार अशरफ गनी साहब को भी बताते हैं, अमेरिका को भी बताते हैं कि इस मसले का कोई फौजी हल नहीं है।
اس مسئلے کا اگر کوئی حل ہے تو وہ بیٹھ کے بات چیت کر کے آپ نکال سکتے ہیں. اگر آپ یہ خبر دیکھیں، ایک چھوٹی سی ملٹری ٹائمز کی خبر ہے، یہ ملٹری سے ریلیٹڈ بہت زیادہ ان کے پاس مٹیریل ہوتا ہے. اس نے یہ لکھا ہے کہ اب یہ انگلش میں لکھا ہوا ہے کہ امریکہ جو ہے وہ طالبان کے اوپر اس نے بربادی کر دی ہے بم مار مار کے. 10 سالوں میں کے دوران اس وقت جو ہے یہ پچھلے سال کا وہ ڈیٹا دے رہے ہیں کہ سب سے زیادہ بمباری ہو رہی ہے اس مطلب ہیل آؤٹ آف دا طالبان. مطلب آپ یہ انگلش میں سامنے خود پڑھ سکتے ہیں کہ اتنے زیادہ انہوں نے بمباری کی ہے طالبان کے اوپر. لیکن ابھی پھر کس طرح امریکہ نکلا ہے راتوں رات؟ بگرام ایئرپورٹ کو بھی وہ اپنے اڈے کو بھی وہ یہ نہیں بتا سکا کہ ہم کس وقت جا رہے ہیں، ایون کہ افغان فورسز کو انہوں نے نہیں بتایا. تو اتنی کچھ بمباری کرنے کے باوجود کوئی ملٹری حل نہیں نکلا. اس کا کیا حل ہے؟ اس کا وہی حل ہے جو پاکستان کے وزیر اعظم بار بار کہتے ہیں کہ بیٹھ کے بات چیت سے اس کا حل نکلے گا. اب یہ چیز شاید امریکہ کو بھی سمجھ آ گئی ہے، لیکن کچھ لوگ جو ہیں ان کو یہ چیز سمجھ نہیں آ رہی. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ سامنے تصویر ہے، یہ وہاں پہ افغانستان کے اندر بھارت نے ایمونیشن بھیجا ہے، ان کا C-17 تیارہ گیا، اس کے ذریعے وہاں پہ مطلب کافی ٹن انہوں نے ایمونیشن بھیجا. آپ جتنا مرضی ایمونیشن بھیج لیں، جو مرضی کر لیں، اس مسئلے کا فوجی حل نہیں ہے. اگر فوجی حل نکلنا ہوتا تو یہ جو فگرز میں نے آپ کو بتائے ہیں نا کہ یہ مطلب انکریڈیبل فگرز ہیں کہ اتنے بڑے پیمانے کے اوپر آپ نے بمباری کی ہے وہاں پہ، اور دنیا کے جدید ہتھیار وہاں پہ آزمائے ہیں، جدید طیارے آزمائے ہیں، لیکن کوئی فوجی حل نہیں نکلا. تو اسی وجہ سے پاکستان کے وزیر اعظم بار بار یہ کہتے ہیں کہ اگر اس مسئلے کا کوئی حل نکل سکتا ہے تو وہ حل مذاکرات کے ذریعے نکلے گا. لیکن ابھی بھی کچھ لوگوں کی یہ سوچ ہے، کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جیسے وہ اس کا مذاکرات کے ذریعے حل نہ نکالیں اور مطلب کہ بائی فورس اس کا کوئی فوجی حل نکلے. لیکن دونوں طرف سے اگر امریکہ 7,000 بم مار کے وہ کوئی حل نہیں نکال سکا ایک سال میں، تو اگر طالبان بھی یہ سمجھتے ہیں کہ وہ جا کے وہاں پہ قبضہ کر لیں گے، یا افغان حکومت یہ سمجھتی ہے کہ وہ پورے ملک کو اسی طرح چلا لیں گے، طالبان کے ساتھ بات چیت نہیں کریں گے، ایسا ممکن نہیں ہے. تو ضروری یہ ہے کہ مسئلے کی اساسیت کو سمجھا جائے اور وہ سبق لیا جائے ان سے کہ جو دنیا کی سب سے بڑی طاقت تھی، سب سے بڑا ملٹری الائنس تھا، سب سے طاقتور انسانی تاریخ کا، انسانی تاریخ میں اس سے مضبوط آج تک کوئی ملٹری الائنس نہیں بنا. یہ میں بڑی ذمہ داری سے آپ کو بتا رہا ہوں. اگر آپ نیٹو کی طاقت چیک کریں، نیٹو کے پاس وہاں پہ جو کچھ تھا، یہ تو سوٹیز تو میں نے آپ کو بتائی نا کہ جس میں انہوں نے پھینکے بم، اس کے علاوہ کتنی سوٹیز ہوئیں، انٹیلیجنس کی کتنی سوٹیز ہوئیں. یہ انکریڈیبل ڈیٹا چل سکے اس میں کتنی زیادہ چیزیں ہیں، لیکن اس کے باوجود کوئی ملٹری حل نہیں نکلا. تو یہی بات سمجھنے کی ہے کہ اگر آپ نے حل اس چیز کا نکالنا ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ بیٹھ کے بات چیت کی جائے. جس طرح عمران خان صاحب بار بار کہتے ہیں، آخری دفعہ میں پھر دہراؤں گا کہ اس مسئلے کا کوئی فوجی حل نہیں ہے، بیٹھ کے اس مسئلے کو حل کریں. اگر فوجی حل نکل سکتا تو امریکہ کب کا نکال چکا ہوتا، لیکن امریکہ یہاں سے کس طرح گیا ہے وہ ہم سب کو معلوم ہے. امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. بہت جلدی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. شکریہ.